औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं नवीद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नवीद वॉइस। आज जो वाक़या मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं, ये हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और हज़रत ज़ुलेहा की शादी की दर्दनाक रात का है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के पोते और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पड़पोते का वाक़या ऐसा है कि जैसे कुरान करीम में एहसनुल कसस कहा गया है। आज हम आपको इसी एहसनुल कसस के बारे में बताएंगे कि कैसे हज़रत ज़ुलेहा हज़रत यूसुफ़ के इश्क में मुब्तला होकर गुनाह की तरफ माइल हुई और फिर सच्ची तौबा कर के बाद इन दोनों की शादी हो गई। और फिर अल्लाह पाक ने इनके बतन से दो पैगंबर पैदा किए। इनकी शादी का किस्सा जो कि वीडियो के आखिर में बयान किया जाए, एक बहुत ही निज़ाला किस्सा है। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। रायल जो कि तारीख़ किताबों में ज़ुलेहा के नाम से मशहूर हुई, वो तैमूस बादशाह की इंतहाई खूबसूरत शहज़ादी थी। अलामा इब्न कसीर लिखते हैं 9 साल की उम्र में ज़ुलेहा को हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का दीदार ख्वाब में होता है। वो उसी वक्त इनकी दीवानी हो जाती है। कुछ सालों बाद उनको हज़रत यूसुफ़ दोबारा ख्वाब में अज़ीज़ मिस्र के रूप में नज़र आते हैं और ज़ुलेहा की भी किस्मत ऐसी कि उसी साल अज़ीज़ मिस्र का रिश्ता उनके लिए भेजा जाता है। वो फ़ौरन शादी के लिए हाँ कर देती है, लेकिन वो रिश्ता उस वक़्त की अज़ीज़ मिस्र अतफ़ेर बिन रुहैब का था। शादी की रात उनको पता चलता है कि ये वो लड़का नहीं है जो मुझे ख्वाब में नज़र आता है। कुछ ही अरसे बाद हज़रत यूसुफ़ मिस्र के बाज़ार में बिकने के लिए लाए जाते हैं और ज़ुलेहा के शोहर अज़ीज़ मिस्र अतफ़ेर बिन रुहैब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उनके वज़न के बराबर सोने, वज़न के बराबर मुश्क और रेशमी कपड़े के ख़रीद लेता है और घर ले आता है। अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है, मिस्र वालों में से जिसने उसे हज़रत यूसुफ़ को ख़रीदा था, उसने अपनी बीवी से कहा, इसे बहुत इज़्ज़त व इख्तिराम के साथ रखो। बहुत मुमकिन है कि हमें फ़ायदा पहुँचाए या इसे हम अपना बेटा ही बना लें। यूँ हमने मिस्र की सरज़मीन में यूसुफ़ के कदम जमा दिए। सूरह यूसुफ़ आयत नंबर 21। इसी तरह हज़रत यूसुफ़ महल में सुकून से रहने लगे। जैसे ही आपने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो ज़ुलेहा जो कि पहले ही आपको ख्वाब में देख चुकी थी, वो आप पर फरीफ्ता हो गई। अल्लाह पाक फरमाता है, और जिस औरत के घर में था वो उसे फिसलाने लगी और दरवाज़े बंद कर लिए और कहने लगी, लो आओ। उस हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह की पनाह, वो यानी तेरे मियाँ तो मेरे आका हैं जिसने मुझे इज़्ज़त से रखा है। मैं ऐसा जुल्म नहीं कर सकता। बेशक जालिम निजात नहीं पाते। चुनांचे ज़ुलेहा दरवाज़े बंद करके हज़रत यूसुफ़ से अपनी ख्वाहिश पूरी करना चाहती थी, लेकिन हज़रत यूसुफ़ दरवाज़े की तरफ भागे और दरवाज़े अल्लाह के हुक्म से खुलते गए। ज़ुलेहा ने हज़रत यूसुफ़ को भागते हुए पीछे से पकड़ा, जिससे उनकी कमीज़ पीछे से पट गई। ये सब बातें आपने सुन रखी होंगी, इसलिए वाक़े को मुख्तसर करते हैं कि अज़ीज़ मिस्र ने जब हज़रत यूसुफ़ को यूँ बंद कमरे से निकलते देखा तो ज़ुलेहा ने शोर मचाया कि यूसुफ़ मेरे साथ बदकारी करना चाहता था और बोली, जो शख्स तेरी बीवी के साथ बुरा इरादा करे तो बस उसकी सज़ा यही है कि उसे कैद कर दिया जाए और उसे कोई दर्दनाक सज़ा दी जाए। सूरह यूसुफ़ आयत 25। हज़रत यूसुफ़ ने बोले, यही मुझे अपनी नफसानी ख्वाहिश पूरा करने पर मजबूर कर रही थी। सूरह यूसुफ़ आयत 26। खैर अल्लाह पाक फरमाता है, औरत के घर वालों में से एक गवाह ने गवाही दी कि अगर इसका कुर्ता आगे से फटा हुआ है तो औरत सच्ची है और वो झूठा है, और अगर इसका कुर्ता पीछे से फटा हुआ है तो ये झूठी है और वो सच्चा है। जब इस यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का कुर्ता देखा तो वो पीछे से फटा था। तब उसने ज़ुलेहा से कहा कि ये तुम्हारा फ़रेब है और कुछ शक नहीं कि तुम औरतों के फ़रेब पड़े होते हैं। फिर इसने कहा, यूसुफ़ इस बात का ख्याल ना कर और ज़ुलेहा तो अपने गुनाह की बख्शिश मांग, बेशक खता तेरी ही है। ये वाक़या बहुत मशहूर हो गया। शहर की तमाम औरतें ज़ुलेहा को लान तान करने लगी कि अपने ग़ुलाम के इश्क में ही मुब्तला हो गई है, और औरतों ने शहर में चर्चा किया कि अजीज़ की औरत अपने ग़ुलाम को चाहती है, इसकी मोहब्बत में फरीफ्ता हो गई है। हम तो इसे सरी गलती पर देखते हैं। ज़ुलेहा ने तंग आकर एक दिन तमाम औरतों की दावत की और सबको पल तराशने के लिए पकड़ा दिए और साथ ही हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को सामने ला खड़ा किया। बस फिर इन औरतों ने हज़रत यूसुफ़ की खूबसूरती में मदहोश होकर फलों की बजाय अपनी उंगलियां काट डाली और ज़ुलेहा बोली, यही वो ग़ुलाम है जिसके बारे में तुम मुझ पर लानत मुलामत कर रही थी। मैंने हर चंद इससे अपना मतलब हासिल करना चाहा, लेकिन इसने अपने आप को रोक लिया, और जो कुछ मैं कह रही हूँ
اگر یہ وہ کام نہ کرے گا تو قید کر دیا جائے گا اور رسوا ہوگا۔ خیر، زلیخا کے منت سماجت کرنے پر کہ میری بیوی کی عزت پورے شہر میں داؤ پر لگ گئی، عزیزی مصر نے حضرت یوسف کو قید میں ڈال دیا۔ پھر 7 سال بعد ایک انتہائی عجیب و غریب عزیزی مصر کے خواب کی تعبیر بتانے پر حضرت یوسف کو رہائی مل گئی۔ عزیزی مصر اپنی وفات سے پہلے ہی تمام اختیارات حضرت یوسف علیہ السلام کے ہاتھ کر دیے چنانچہ اس کی وفات کے بعد ریان بن ولید نے حضرت یوسف کو ہی عزیز مصر بنا دیا۔ چلیے اب چلتے ہیں کہ اس بات کی طرف کہ ان دونوں کی شادی کیسے ہوئی۔ عزیز مصر کی وفات کے بعد زلیخا تنگ دست و محتاج ہو چکی تھی اور آنکھوں کی بینائی بھی چلی گئی تھی، تو کسی نے انہیں مشورہ دیا کہ اگر آپ حضرت یوسف جو کہ اب شاہ مصر بھی ہے اس سے اپنا معاملہ ذکر کریں تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ پر رحم کریں اور آپ کی مدد فرما کر آپ کو غنی کر دیں، کیونکہ آپ نے بھی ان کا خیال رکھا تھا اور ان کو عزت دی تھی۔ اس پر جب کسی نے انہیں یہ کہا ایسا نہ کیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ ان کو آپ کا وہ سلوک یاد آ جائے جب آپ نے ان پر الزام لگایا، تو انہیں کافی تکالیف کا سامنا کرنا پڑا تھا اور وہ بھی آپ کے ساتھ ویسا ہی کریں جیسا آپ کی وجہ سے ان کے ساتھ ہوا۔ تو فرمانے لگی، میں ان کی بردباری اور کرم نوازی کو جانتی ہوں۔ چنانچہ آپ حضرت یوسف کی گزرگاہ میں ایک ٹیلے پر بیٹھ کر ان کا انتظار کرنے لگی۔ جب آپ قوم کے تقریباً 1 لاکھ معزز لوگوں اور وزیروں و مشیروں کے ساتھ نکلے اور بی بی زلیخا نے حضرت یوسف کی خوشبو محسوس کی تو آپ کھڑی ہوئیں اور آواز دی، پاکی ہے اس کے لیے جس نے معصیت کے سبب بادشاہ کو غلام اور اطاعت کے سبب غلام کو بادشاہ بنا دیا۔ آپ نے پوچھا، تم کون ہو؟ عرض کی، میں وہی ہوں جو آپ کی خدمت خود کرتی تھی، آپ کے بالوں میں اپنے ہاتھ سے کنگھی کرتی تھی، آپ کے رہنے کی جگہ کی خود صفائی کرتی تھی۔ مجھے میرے کیے کی سزا مل چکی، میری قوت ختم ہو گئی، میرا مال ضائع ہو گیا، میری آنکھوں کی روشنی ختم ہو گئی اور میں لوگوں سے سوال کرنے پر مجبور ہو گئی ہوں۔ پہلے مصر کے لوگ میری نعمت کو دیکھ کر رشک کرتے تھے اور اب میں اس سے محروم ہو چکی ہوں، کیونکہ فساد کرنے والوں کی یہی سزا ہے۔ یہ سن کر حضرت یوسف بہت زیادہ روئے اور حضرت زلیخا سے فرمایا، کیا تیرے دل میں میری محبت میں سے کچھ باقی ہے؟ آپ نے عرض کی، جی ہاں، اس کی قسم جس نے حضرت ابراہیم کو خلیل بنایا، مجھے آپ کی طرف دیکھنا زمین پر سونا چاندی ملنے سے زیادہ محبوب ہے۔ آپ وہاں سے چلے گئے اور حضرت زلیخا کی طرف پیغام بھیجا، اگر تمہاری رضامندی ہو تو ہم تم سے نکاح کر لیں اور اگر تم شادی شدہ ہو تو تمہیں غنی کر دیں۔ آپ نے حضرت یوسف کے پیغام لانے والے سے کہا، میں جانتی ہوں کہ وہ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں، کیونکہ میری جوانی اور حسن و جمال کے وقت تو انہوں نے میری طرف توجہ نہیں دی، اور اب جب کہ میں بوڑھی اندھی اور فقیر ہوں تو مجھے کیسے قبول کر سکتے ہیں؟ بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے نکاح کر لیا اور ان کے پاس آئے، پھر نماز پڑھی اور اللہ پاک سے اس کے اسم اعظم کے وسیلے سے دعا کی، تو اللہ پاک نے حضرت زلیخا رحمۃ اللہ علیہ کا حسن و جمال، بصارت اور جوانی لٹا دی۔ نکاح کے وقت آپ باکرہ تھی اور آپ سے افراسیم بن یوسف اور منشا بن یوسف پیدا ہوئے۔ یہاں پر امام قرطبی الجامع الحکام لکھتے ہیں کہ مصر کے بادشاہ نے عزیزی مصر کی وفات کے بعد زلیخا کی شادی حضرت یوسف سے کر دی۔ حضرت یوسف نے شادی کی رات حضرت زلیخا سے کہا، کیا یہ اس سے بہتر نہیں جو تم چاہتی تھی؟ وہ کہنے لگی، اے یوسف، مجھے ملامت نہ کریں، میں حسین و جمیل نازوں میں پلی تھی اور میرا شوہر بھی ایسا تھا کہ جو عورتوں کے پاس نہیں آتا تھا، یعنی نامرد تھا، اور اللہ نے آپ کو وہ حسن دیا تھا کہ میرے نفس مجھ پر غالب آ گیا تھا۔ امام فخر الدین رازی لکھتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام حد درجہ حسین و جمیل تھے۔ جب اس بی بی نے آپ کو دیکھا تو آس لگا بیٹھی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کا خاوند نامرد تھا، جس کی وجہ سے آپ باکرہ تھی۔ حافظ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ عزیز مصر کی وفات کے بعد کہ جو عورتوں کے پاس نہیں جاتا تھا، حضرت یوسف کی شادی حضرت زلیخا سے مصر کے بادشاہ نے کرا دی، جس سے حضرت یوسف کے 2 بیٹا پیدا ہوئے۔ اسی طرح علامہ ابو اللیث نصر محمد سمرقندی لکھتے ہیں، زلیخا کا خاوند مر گیا۔ ایک دن وہ سر راہ بیٹھی تھی کہ یوسف علیہ السلام کا اپنے قدام و خشم کے ساتھ اس پر گزر ہوا۔ زلیخا بولی، سب تعریفیں اس خدا کے لیے جس نے ایک غلام کو اپنی عبادت کے بدلے بادشاہ بنا دیا اور بادشاہ کو اس کی نافرمانی کے بدلے غلام بنا دیا۔ اور یوسف علیہ السلام نے ان سے شادی کی اور انہیں کنواری پایا۔
شادی سے پہلے چونکہ آپ ایمان لا چکی تھی تو اس لیے شادی کی پہلی رات سے ہی عبادت خداوندی میں خود کو غرق کر لیا اور اللہ پاک کا حکم آنے کے بعد ہی حق زوجیت عطا ہوا۔